मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। आज आप नावल एक है आयशा की 5th एपिसोड सुनेंगे, जिसकी तहरीर उम्मे उमैर की है। चलिए चलते हैं कहानी की तरफ। आयशा कहती है, मेरा रब मुझे बचाएगा। बेशक मेरे लिए मेरा रब ही काफी है। आयशा मुसलसल इसका विद किए जा रही थी। देखो लड़की, हकीकत को तस्लीम कर लो, तुम अपने घर से 2 से 3 घंटे की मुसाफिर जितना दूर हो चुकी हो। यहाँ पे पुलिस का पहुंचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी है। करीबी गांव भी 1 आध मील की मुसाफत पे है। मेरे सारे नौकर चाकर जा चुके हैं, अब तुम मेरे रहमो करम पे हो। मैं अल्लाह के कामिल कलमात के साथ ऐसी तमाम चीजों के शर से पनाह चाहती हूँ जिन्हें इसने पैदा किया है। आयशा ने ऊंचा ऊंचा पढ़ना शुरू कर दिया। अब्दुल्ला चिल्लाया, मैं कह रहा हूँ बंद करो ये ड्रामेबाजी, वरना तुम्हारे साथ बहुत बुरा होगा। वो दांत पीसने लगा। वरना क्या बिगाड़ोगे मेरा? इन्नल हिक्मत अल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी का हुक्म नहीं है। तुम मेरी नरमी का नाजायज फायदा उठा रही हो। अब्दुल्ला चिल्लाया, मुझे तुम अगवा करके लाए हो अपनी हवस का निशाना बनाने के लिए, और चाहते हो मैं तुम्हारी इज्जत करूं, तुम्हारे इशारों पे नाचूं। तुमने मेरे बाप की पगड़ी उछाली है, मेरी माँ को अपने गुंडों से पिटवाया है, और मेरी असमत को तार तार करने का मंसूबा बनाया है। देखो आयशा, मुझे समझने की कोशिश करो। तुम्हारी एक झलक ने मेरे होशो हवास छीन लिए थे। मेरा खुद पे कोई इख्तियार नहीं रहा है। फुसली बटेरे जहां भी पक्की फसल नजर आई, चौंच मारना शुरू कर दी। लेकिन इस दफा तुम्हारी चौंच टूटेगी। फसल का एक दाना भी तुम्हारे नसीब में नहीं होगा। मेरी रगों में गैरतमंद बाप का खून गर्दिश करता है। मेरी जान जाए पर मेरी असमत पर मैली आंख हराम है। समझते क्या हो अपने आप को? अब्दुल्ला ने फौरन लपक कर आयशा को गर्दन से दबोच लिया। इसकी आंखों में खून उतर रहा था। 2 टके की लड़की इसकी तौहीन कर रही थी, इसके सामने और इसी के घर पर। आयशा पानी से निकली मछली की तरह तड़पने लगी। इसको अपनी सांस बंद होती महसूस हुई। मजामत में अपने हाथों से अब्दुल्ला के चेहरे को पीटना शुरू किया। इसका हाल पिंजरे में कैद परिंदे जैसा हो रहा था, जिसे फुड़फुड़ा सकता है। आयशा ने अपनी ताकत से बढ़कर इसकी नाक पे मुक्का मारा, जिससे इसकी नाक से खून फूट पड़ा। अब्दुल्ला ने अपनी गिरफ्त ढीली कर दी। इसकी नाक से खून टिप टिप फर्श पर गिरना शुरू हो गया। आयशा को छोड़कर वो फौरन कमरे से निकल गया। आयशा मौका गनीमत पाकर दरवाजे की तरफ बिजली की तेजी से बढ़ी और कमरे को अंदर से कुंडी चढ़ा दी और खुद दरवाजे के सामने फर्श पे बैठ गई। लेकिन शायद ये इत्मीनान बख्श नहीं था। इसने कमरे में पड़े दबीज सोफे के साथ खींचाताने शुरू, साथ साथ दुआया कलमात का विर्द भी जारी रखे हुई थी। "ऐ अल्लाह, कोई काम आसान नहीं है मगर जिसे तू आसान कर दे, और तू जब चाहता है मुश्किल को आसान बना देता है। तेरे सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, तो पाक है, बेशक मैं ही जालिमों में से हूँ। अल्लाह की मदद से वो सोफे को धकेल कर दरवाजे तक लाने में कामयाब हो गई। फिर मेज को भी घसीट कर सोफे के साथ जोड़ दिया, ताकि अगर वो दरवाजा तोड़ने की कोशिश करे तो इसके लिए आसानी ना हो। अब्दुल्ला मुसलसल चिल्ला रहा था और धमकियां दे रहा था, दरवाजा खोल दो वरना मार दी जाओगी। लेकिन आयशा ने एक रग पे तवक्कल करके इस बात की तलाश शुरू कर दी। अब यह कमरा इसके लिए वक्ती पनाहगाह था, जिसे निकलने के लिए इसको कोई हल ढूंढना था। अब्दुल्ला दरवाजे के बाहर पीछो-ताप खा रहा था। नाक काफी हद तक सूज चुकी थी और वक्फे वक्फे से खून भी रिस रहा था। खून से रुमाल पूरा गीला हो गया था। गुस्से से वो अपनी मुट्ठियां बींच के रह गया। बादल फिर से गरजा। बिजली का कड़का इसके फार्म हाउस के फिर तरफ दीवार हिलाने के लिए काफी था। छमछम बारिश का शोर इसको और ही बेचैन करने लगा। कैसी ठीक लड़की हो, लगता है कमांडोज के साथ रह चुकी है। अब्दुल्ला को 2 टकी की लड़की से पिट जाने का गम खाए जा रहा था। भला मुझे क्या जरूरत थी बाहर आने की? इधर ही बिस्तर की चादर से नाक साफ कर लेता। मेरी अकल पे तो पत्थर पड़ गए। अब्दुल्ला को शदीद पछतावा था। फार्म हाउस में खामोशी का राज था। मसवे बारिश के रिमझिम के चारों तरफ दिल दहला देने वाला सन्नाटा। दरवाजा तोड़ना भी जान जोखिम में डालने के बराबर था। 4 से 5 मर्द ही इसको मिलकर तोड़ सकते थे, या फिर कोई इलेक्ट्रॉनिक ड्रिल, जिसको दस्तियाब होना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन भी था। चारों नचा ड्राइंग रूम में ही बैठ गया। आशा ने खूब रोध होकर खिड़की की तरफ जाने का सोचा ही था कि दरवाजा फिर से धड़ धड़ करने लगा। शदीद खौफ की लहर पूरे जिस्म में सरायत कर गई और भागकर सोफे के ऊपर बैठ गई। 5 मिनट की खामोशी के बाद नजर कमरे के दरवाजे दूसरे दरवाजे पड़ी तो चेहरे का रंग जर्द हो गया, जैसे किसी ने इसका सारा खून निचोड़ लिया हो। लेकिन हिम्मत करके तेजी से इसकी भी बाहर से कुंडी चढ़ा दी। छोटे सुराख से अंदर झांकने की कोशिश की, लेकिन तारीख में कुछ नजर न आया। फिर हिम्मत करके खिड़की की तरफ खोली। पुरानी लड़की लकड़ी से बनी मजबूत और पायदार खिड़की को खोलना चाहा, लेकिन इस ख्याल को छटक दिया कि अभी मुझे थोड़ा और इंतजार करना चाहिए। मोमबत्ती अपनी जिंदगी के आखिर मराहिल तय कर रही थी। वो मजीद 1 या आधा घंटे ही रोशनी फैला सकती थी। इसके बाद इसने भी गुल हो जाना था। आर्य को अपना वजूद भी इस जलती मोमबत्ती की तरह महसूस हो रहा था, जैसे इसने खुद हो जाना है। वैसे इसकी भी जिंदगी टूटी हुई शाख की माने डोल रही थी, जो तेज हवा के झोंकों से कभी इधर और कभी उधर पटकी जा रही थी। आंसू की रफ्तार में और रवानी आ गई। दिल अपने वालिदैन और छोटी बहनों के लिए तड़पा
نہ جانے وہ کس حال میں ہوں گے، میرے لیے کتنے پریشان ہوں گے۔ باپ کی خربت اور چھریوں سے آٹا مجبور اور بے بس چہرہ اس کا دل چیر رہا تھا۔ ایک دم خیال کیپٹن مغیث کی طرف گیا جو اس کا شوہر بننے جا رہا تھا۔ کیپٹن مغیث جس کی وہ امانت ہے، ایک وجیح اور نیک سیرت انسان، قرآن و سنت کا مقلد، اللہ اور رسول کے حکم کو سر آنکھوں پہ رکھنے والا، اس کے سپنوں کا شہزادہ، اسے اپنے آپ سے چنتا محسوس نظر آ رہا تھا۔ غم کی لہر اس کے دل و دماغ کو چھلنی کرنے لگی۔ وہ مسلسل یہی سوچ رہی تھی، آج یا عزت جائے گی یا پھر زندگی۔ میری عزت کیسے جا سکتی ہے؟ میں تو کیپٹن مغیث کی امانت ہوں، میں کیسے خیانت کر سکتی ہوں؟ میں منافق نہیں ہوں۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اس کے دماغ میں گردش کر رہا تھا۔ منافق کی 3 نشانیاں ہیں، ان میں سے ایک امانت میں خیانت کرنا ہے۔ دل خون کے آنسو رو رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا کہ اس کا کلیجہ پھٹ جائے گا۔ بے بسی کی سالم میں بھی اس نے دل سے وعدہ کیا، میری جان جاتی ہے تو جائے، لیکن اس بد کردار شخص کے ہاتھوں اپنی عصمت دری نہیں ہونے دوں گی۔ اگر ماری بھی گئی تو اپنی عصمت کو بچاتے ہوئے مروں گی، تو دل میں خلش تو نہیں رہے گی انشاءاللہ۔ بارش کا زور ٹوٹ گیا، طوفان تھم گیا، کالی گھٹائیں ابر آلود آسمان کی شفافیت نیلاہٹ میں تبدیل ہو چکی تھی۔ کمرے کے چھوٹے سے روشن دان سے روشنی چھن چھن کر کمرے میں موجود چیزوں کی خبر دے رہی تھی۔ تری سہمی آشا کی نظریں اس دیو کامت کمرے کا طواف کرنے لگیں۔ کمرے میں بچھا شاہانہ انداز کا بہت بڑا بیڈ، ساتھ دونوں طرف میں لیمپ، ایک کونے میں بہت بڑی الماری، ڈریسنگ ٹیبل جو طرح طرح کی مختلف خوشبوؤں سے اٹا ہوا تھا، تبیز صوفہ اور ساتھ کافی ٹیبل، فرش کو سنگ مرمر سے مزین کیا گیا تھا۔ کمرہ ایک دم چاروں طرف سے روشن ہو گیا، سارے بلب روشن ہو چکے تھے۔ عائشہ نے ہمت کر کے دوسرے دروازے میں بنے تالے کے سوراخ سے اندر جھانکا تو سامنے والے بیسن اور شاور دکھائی دیا۔ عائشہ نے لمبا سانس کھینچا، یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، کم از کم وضو تو کر سکوں گی۔ اس نے اپنی فوت شدہ ظہر اور عصر کی ادائیگی کا سوچ کر واش روم کا رخ کیا۔ بایاں پاؤں اندر رکھنے سے پہلے بیت الخلاء کی دعا مانگی، اللہ کے نام کے ساتھ، اے اللہ میں خبیث جنوں اور خبیث جنوں سے تیری پناہ مانگتی ہوں۔ نکلتے وقت اے اللہ میں تیری بخشش طلب کرتی ہوں۔ قبلے کی سمت کا تعین کرنا مشکل تھا، لیکن اپنے حساب سے اس نے اندازہ لگایا اور نماز کی ادائیگی شروع کر دی۔ دروازہ دھڑ دھڑ بجنا شروع ہو گیا، لیکن اس نے خوف میں بھی اپنی نماز کو جاری رکھا۔ آنسو ٹپ ٹپ کر کے اس کے حسین گالوں کو بھگو گئے، گلاب کے پگڑی جیسے ہونٹ خوف و ہراس کی بدولت سفید اور نیلے پڑ رہے تھے۔ نمازوں کی ادائیگی کے بعد اپنے ہاتھ اللہ کی بارگاہ میں پھیلا دیے، اے میرے رب مجھے اس وحشی درندے سے بچا، میری عزت کو محفوظ رکھ، اور اے اللہ میرے لیے راہ فرار آسان بنا۔ آمین۔ دعا میں روتے روتے ہچکی بن گئی۔ میرے مالک تو جانتا ہے میری ہر کمزوری، میری ہر مجبوری کو، میرے مالک میری مصیبت کو آسان کر۔ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیثو، اے اللہ زندہ رہنے والے، اے کائنات کو قائم، میں تیرے رحمت سے مدد کی طلبگار ہوں کہ میرے تمام کام درست فرما دے اور پلک جھپکنے کے برابر بھی مجھے میرے نفس کے سپرد نہ کر۔ پھر درود ابراہیم کا ورد رو رو کر اور تڑپ تڑپ کر گلے میں خشکی سے کانٹے چبھنے لگے۔ سائڈ ٹیبل پر پڑے گلاس پہ نظر گئی، سوچا پی لوں، لیکن اس خیال کو ترک کر دیا، نہ جانے یہ لفنگا کیا ملا کے لایا ہو پانی میں، بہتر ہے اس کو گرا دوں، نلکے سے پانی نکال لوں۔ عبداللہ باہر شدید غم و غصے میں تلملا رہا تھا، وہ بار بار اس مضبوط بند دروازے کو دیکھتا جس میں اس کے دل کی ملکہ نے خود کو قید کر لیا تھا۔ اس کے احساسات و جذبات سے بالکل آری، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا میں کیسے اس کو قائل کروں۔ وہ خود ہی اسی ششوپن میں مبتلا ڈرائنگ روم کے چکر کاٹ رہا تھا۔ آشا نے ہمت کر کے کھڑکی کی طرف بڑھنا شروع کیا اور دھیرے سے اس کی چٹکی ہٹائی۔ لکڑی کی اس مضبوط کھڑکی کے باہر مضبوط لوہے کے سریے کا جال بنا ہوا تھا، جس کو دیکھ کر اس کے دل کو قرار آ گیا کہ یہ لفنگا کھڑکی کے ذریعے بھی اندر داخل نہیں ہو پائے گا۔ دروازہ دھڑ دھڑ بجنا شروع ہو گیا، ایسے لگ رہا تھا اب تو ٹوٹ ہی جائے گا۔ باقی آپ کل کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں سنیں گے۔ کیسی لگی آپ کو ویڈیو ضرور بتائیے گا اور لائک کیجیے گا۔